अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगे। जब मैंने सहाफ़त ज्वाइन की तो बहुत छोटी थी, पढ़ रही थी, तो हमारे असातिज़ा ये कहते थे हमें, चाहे वो यूनिवर्सिटी वाले थे या चाहे वो डेस्क वाले थे या ऑफिस का हिस्सा जो मेरे असातिज़ा थे, वो ये कहते थे सहाफ़त आग का दरिया है। मैं कहती थी पता नहीं क्या कहते हैं, क्योंकि मैं लाउबाली सी थी, छोटी सी थी, ब्रेसेस लगाती थी, सैश बना के नेशनल असम्बली जाया करती थी पट्टी दुपट्टे की, जिसमें पिनअप की भी होती थी अम्मी ने कि दुपट्टा गिरे ना। अच्छा, तो उस वक्त समझ नहीं आता था कि इन चीज़ों का क्या मतलब है, क्योंकि मैंने बिल्कुल रिसेंटली ज्वाइन किया था। लेकिन जब पार्लियामेंट हाउस के साथ साथ मैंने रिपोर्टिंग करना शुरू की तो तब मुझे फिर पता चला कि सहाफ़त किस चीज़ का नाम है और ये कितनी मुश्किल चीज़ है। मारें भी पड़ी, एहतजाज किए, और बहुत दफ़ा ये होता था कि आपके ऊपर भी हमला हो जाता था, कुछ ऐसी कोई चीज़ हो रही होती थी तो आप भी उसकी ज़द में आ जाते थे। तो ऐसी बहुत सी चीज़ें फ़ेस की मैंने और मेरे साथियों ने भी, चाहे वो मेरे सीनियर हों, मेरे साथ के हों या मुझसे जूनियर हों। अब हमने ये चीज़ देखी है कि सहाफ़त करना इस मुल्क में आसान नहीं है। पहले हम अपने बड़े सीनियर्स से ये जब किस्से सुनते थे ना अखबारों के, कि उनको अगवा करके ले गए या उनको मारा पीटा या उनको धमकियाँ मिली, तो एक अफसानवी सी कहानियाँ महसूस होती थीं। फिर जब मैं उनसे मिली जिन्हें ज़िया दौर में कोड़े पड़े थे नासिर ज़ैदी साहब से, तो मुझे बहुत मतलब उनसे मिलके एक अच्छा महसूस हुआ। और जितने हमारे सीनियर्स, अभी बहुत से हमारे सीनियर्स इन 2 सालों में उनकी वफ़ात हुई, अल्लाह ताला उन सबको गरीक़ रहमत करे, उनकी भी जब हम प्रेस क्लब में बातें सुनते थे या ख़यालात सुनते थे तो बड़ी इंस्पिरेशन मिलती थी कि उन्होंने जो है वो बहुत मुकाबला करके जो है ये स्टेज लाए हैं जिसमें हम लोग काम कर रहे हैं। अच्छा, मुझे लगता था कि हमारे लिए जो ये दौर आसान है और उनके लिए उनका दौर मुश्किल था, लेकिन ये दौर भी बहुत मुश्किल है। और इसमें मैंने सबसे पहले जो सहाफ़ियों के ऊपर हमला देखा वो दौरान रिपोर्टिंग देखा पुलिस की तरफ से, जब यहाँ पर जहाज़ का क्रैश हुआ था। और इसमें मुझे खुद भी लाठी चार्ज का सामना करना पड़ा, कैमरामैन्स को भी करना पड़ा, रिपोर्टर्स और इस्लामाबाद के सारे, मेरे ख्याल में जो रिपोर्टर्स सुन रहे होंगे वो इस चीज़ से वाकिफ़ हैं कि हमें किस तरह से जो है वो तशद्दुद का निशाना बनाया गया। उसके बाद हमने जब सैलाब कवर किया तो उस टाइम पर भी हमारे लिए एक बहुत मुश्किल चीज़ थी, क्योंकि सैलाब में आप खुद बीमारियों में मुब्तला हो जाते हैं। मुझे आशूब चशम हो गया और मैं उसमें भी रिपोर्टिंग करती रही। इसी तरह मेरे और भी कोलीग्स के साथ जो है वो बहुत कुछ हुआ, जिसमें सबसे पहले मैं ज़िक्र करूँगी कि हामिद मीर जो कि पाकिस्तान के बड़े सहाफ़ी हैं, उनको जो है वो उन पे गोलियाँ चला दी गई कराची में। लेकिन वही बात, जैसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे, अल्लाह ताला ने उनको ज़िंदगी देनी थी तो वो जो है उसको सर्वाइव कर गए और उसके बाद भी वो बहुत बहादुरी से काम करते रहे। अब फिर सलीम शहजाद की अगर बात करें तो आज तक ये नहीं, उनके केस का फ़ैसला नहीं हो सका। उन्हें कौन सी मखलूक जो है वो मार के चली गई कि आज तक उनका निशान ही नहीं मिला। मैं एक रिपोर्ट पढ़ रही थी और ये देख रही थी कि सहाफ़ियों के ऊपर जितने हमले होते हैं वो मंतकी अंजाम तक वो केसेस नहीं पहुंचते। फिर वली बाबर की मिसाल हमारे सामने है कि उन्हें निशाना बनाया गया रिपोर्टिंग करते हुए। बहुत से ऐसे नाम हैं जो कि बलूचिस्तान में, कबायली इलाकों में, इसके अलावा सिंध में रिपोर्टिंग करना बिल्कुल भी आसान नहीं है, लेकिन इस्लामाबाद में भी रिपोर्टिंग करना आसान नहीं है। अगर आप हालिया कुछ सालों में देखें तो कितने लोगों के ऊपर जो है वो हमले हुए हैं इस्लामाबाद में, कितने सहाफ़ियों को जो है वो ज़दोकोब किया गया, और उनमें से कितने लोग हैं जो बाहर जा चुके हैं और कुछ अभी भी यहीं है, बहादुरी के साथ जो है वो मुकाबला कर रहे हैं। फिर सहाफ़ियों का एक और इस्तेहसाल होता है, वो होता है उनकी तनख्वाहों के हवाले से कि हर साल तनख्वाहें नहीं बढ़ती, तनख्वाहें कम है, तनख्वाहों पर कटौती हो जाए तो दोबारा नहीं बढ़ाई जाती, हेल्थ इंश्योरेंस नहीं है, लाइफ इंश्योरेंस नहीं है, प्रेगनेंसी में पेड लीव्स नहीं मिलती, नौकरी का कोई वो नहीं है, कब चाहे आपको नौकरी से निकाल दिया जाए। फिर भी लोग बहुत ईमानदारी के साथ जो है वो सहाफ़त कर रहे हैं, किसी जमात का हिस्सा नहीं है, किसी इदारे का हिस्सा नहीं है, किसी गिरोह का हिस्सा नहीं है। मैं उन तमाम फील्ड के लोगों को जानती हूँ जिनके साथ मैंने काम किया। बहुत कम लोग ऐसे हैं जो कि जिन्हें आप काली भेड़ें कह सकते हैं, अदरवाइज़ लोग अपना बहुत मेहनत से काम कर रहे हैं, चाहे रिपोर्टर्स हैं, कैमरामैन हैं, एनालिस्ट हैं, डेस्क वाले हैं, एडिटर्स हैं, कॉपी एडिटर्स हैं,
ٹیکنیکل سٹاف ہے، تمام ہی لوگ جو ہیں وہ بہت محنت سے کام کر رہے ہیں، چاہے ان کا تعلق پرنٹ سے ہو، ڈیجیٹل سے ہو، الیکٹرانک میڈیا سے ہو. اب آپ کو پتہ ہے ایک نئی میڈیا کی بھی جو ہے وہ قسم آ گئی ہے، اور وہ ہے سوشل میڈیا. اس کے حوالے سے بھی جو ہے بہت زیادہ کام ہو رہا ہے، لیکن اس کے آنے سے بھی صحافیوں کے لیے جو ہے وہ بہت زیادہ خطرات پڑے ہیں. اور وہ خطرات کیا ہیں؟ وہ یہ ہیں کہ ان کو دھمکایا جاتا ہے، ہراساں کیا جاتا ہے اور گالی گلوچ کی جاتی ہے. اب وہاں پر یہ ہوتا ہے کہ خواتین کے خلاف بہت کمپین چلتی ہے، ایون مردوں کے خلاف بھی کمپین چلتی ہے، جس میں بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ اس کی زد میں آئے ہیں. میں نام لے سکتی ہوں مرد صحافیوں کے. حامد میر کے خلاف کمپین چلی، عرشا شریف کے خلاف کمپین چلی، بہت سی خواتین کے خلاف کمپین چلی. آسمہ شرازی اس میں جو ہیں اولین جو ہیں وہ آ جاتی ہیں زد میں. غریدہ فاروقی ہو گئیں، فریحہ ہو گئیں، بہت سی خواتین جو ہیں وہ اس کی زد میں آئیں. اور کتنی میری کولیگز ہیں جو رپورٹرز ہیں، انہوں نے وہ اپنے اکاؤنٹ ڈی ایکٹیو کر دی، اور انہوں نے کہا کہ ہم یہ نہیں استعمال کریں گے سوشل میڈیا، ہم بس اپنا کام کریں گے. اینکرز ہوں، صحافی ہوں، کسی سے بچے ہوئے نہیں ہیں. میں خود اتنی ایشوز پہ آواز اٹھاتی ہوں، عوامی ایشوز پہ آواز اٹھاتی ہوں، اور میں خود گالیوں اور کمپینز کی زد میں آ جاتی ہوں. کتنی دفعہ ہوتا ہے میں سوچتی ہوں کہ میں بھی سوشل میڈیا چھوڑ دوں، بس انسان اپنا کام کرے اور یہاں سے چلا جائے. لیکن اگر ہم عوام کے ساتھ رابطہ ختم کر دیں گے تو عوام کی مسائل کس طرح سے حل ہوں گے؟ کیونکہ ہم آپ کے مسائل کے لیے آواز اٹھاتے ہیں. ہم یہاں پر اس لیے ہیں کہ آپ کی حکومت اور ریاست کے درمیان پل کا کردار ادا کریں. اب صحافی جو ہے صرف کرونا کی وبا کے دوران ان پہ جو ہے وہ مطلب 150 سے زائد حملے ہوئے ہیں، اور اب تک جو ہے پاکستان میں 138 جو ہیں وہ صحافی جو ہے ان کو قتل کیا گیا ہے، شہید کیا گیا ہے. 2 خواتین صحافیوں کے حوالے سے بھی بات کروں گی میں، عروج اقبال اور شاہینہ شاہین. عروج اقبال کا تعلق جو ہے وہ پنجاب سے تھا، اور شاہینہ شاہین کا تعلق جو ہے وہ بلوچستان سے تھا. دونوں کو ان کے شوہروں نے قتل کیا. یعنی کہ خواتین جو ہیں ان کے لیے فیلڈ میں خطرات تو ہیں ہی ہیں، لیکن چونکہ وہ گھریلو تشدد کا بھی شکار ہوتی ہیں، تو اس چیز کو بھی ختم ہونا چاہیے. اور ان 2 خواتین صحافیوں کے اوپر جو ہے وہ اسمبلی میں بل آنا چاہیے، اور ان کے نام سے جو ہے وہ گھریلو تشدد کے خاتمے کا بل آنا چاہیے. لیکن کوئی سنوائی نہیں ہے. یہاں پر صحافیوں کے لیے بل پاس ہو رہا تھا ان کی حفاظت کے لیے، اس میں رکھنا ڈال دیا حکومت نے، نہیں ہونے دیا. ایک اتھارٹی کی تلوار لٹکا دی، اس پہ پھر دھرنا ہوا تو یہ لوگ جو ہیں وہ چپ ہوئے. اب ہوتا کیا ہے، سوشل میڈیا پہ خواتین جو مرد صحافی ہیں ان کی فیملیز کی تصویریں لیک کر دی جاتی ہیں، ان کے نمبرز لیک کر دیے جاتے ہیں، ان کو ہراساں کیا جاتا ہے، ان کی فوٹو شاپ تصویریں، مخرب الاخلاق ویڈیوز نکال کے یہ کہا جاتا ہے کہ یہ وہ ہیں، کیسا کچھ نہیں ہوتا. اب بڑی افسوسناک صورتحال ہے، لیکن پھر بھی پاکستان کے صحافی جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں. کرونا کی وبا کے دوران بھی کام کرتے رہے، خود بھی کرونا کا شکار ہوئے، جس میں ایٹی نظامی، ارشد وحید چودھری، الطاف قریشی، طارق محمود اور فخر الدین جو ہے وہ انتقال کر گئے. اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے. اور اس کے ساتھ بہت بڑے بڑے نام جو ہیں وہ بھی جو ہے اللہ کے حکم سے جو ہے وہ اس جہان فانی سے رخصت ہو گئے، جس میں استادوں کے استاد جو ہے وہ ڈاکٹر مغیث عارف نظامی، ضیاء شاہد، رحیم اللہ یوسف زئی، سی آر شمسی اور آئی اے رحمان، ڈاکٹر اجمل خان نیازی جو ہیں وہ بھی وفات پا گئے. تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ان سب کو جنت نصیب کرے. آج جو ہے 2 نومبر کو دنیا بھر میں صحافیوں پر ہونے والے جرائم سے تحفظ کا عالمی دن منایا جاتا ہے، اور یہ کہا جاتا ہے کہ اس چیز کو ختم کیا جائے اور ریاست جو ہے وہ صحافیوں کو تحفظ دے. اب ہماری ریاست تو قطعی طور پر جو ہے وہ ناکام ہے، کیونکہ کسی پہ حملہ ہوتا ہے تو اسی کو جو ہے یہ کہا جاتا ہے کہ اس کا قصور ہوگا، اس نے کچھ ایسا کیا ہوگا. بھئی کسی شخص کو یہ اختیار نہیں کہ وہ دوسرے شخص پہ تشدد کرے. پھر دوسری چیز یہ کہ اسلام آباد میں صحافیوں کے لیے سیف انوائرمنٹ نہیں ہے، تو میں سندھ، بلوچستان یا KPK یا قبائلی علاقوں کی یا کشمیر کی کیا بات کروں کہ اگر اسلام آباد میں ہی دارالحکومت میں ہی صحافی محفوظ نہیں ہے. بہت قدغنیں لگائی گئیں، بہت گلا گھونٹنے کی کوشش کی گئی. پرویز مشرف کا دور ہو، نواز شریف کا دور ہو یا اب عمران خان کا دور ہو، صحافیوں کے ساتھ جو ہے وہ بہت زیادہ یہ کوشش کی گئی کہ ان کی آواز کو دبایا جائے، لیکن حکومت اس میں کامیاب نہیں ہوئی کوئی بھی، اور نہ ہی آگے ہوں گی. اور صحافی جو ہیں وہ اور بڑی قوت بن کے ابھریں گے، اور صحافیوں کو اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کرنا چاہیے، اور ہر اس ابیوز، اس اٹیک، اس حملے کی مذمت کرنی چاہیے جو ان کے کسی بھی مرد یا عورت کولیگ پر ہو، تاکہ ہم صحافیوں کے خلاف ہونے والے جرائم کا خاتمہ کر سکیں. جبیر صدیق کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.